अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कामयाब इंटरव्यू के वो कौन से राज हैं, कौन सी बातें हैं, कौन सी अहम टिप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए आप लोगों ने अपने इंटरव्यू को कामयाब बनाना है। तो यहाँ मैं आपके साथ ये बात शेयर करूँ कि इंटरव्यू जो है ये एक आर्ट है और इंटरव्यू जो है वो आपके पूरे कैरियर को डिसाइड करता है कि आपने किधर जाना है, कौन सी जॉब हासिल कर सकते हैं, नहीं हासिल कर सकते। दूसरी बात ये कि आपका जो एकेडमिक है और आपका जो रिटन टेस्ट है, ये दोनों चीज़ें मिलकर आपको क्वालिफाई कराते हैं इंटरव्यू के लिए। आप इंटरव्यू में पहुंच जाते हैं और वहाँ जब पैनल के सामने आप पहुंचते हैं तो वहाँ उनके पास एक फ़ाइल होती है जिसमें आपका एकेडमिक डिटेल्स भी होती हैं, आपके रिटन टेस्ट की डिटेल्स भी मौजूद होती हैं। तो वो आपके बारे में एक इम्प्रेशन कायम कर चुके होते हैं कि ये बंदा इंतहाई इंटेलिजेंट है, इसका एकेडमिक और उसके रिटन टेस्ट का स्कोर बहुत अच्छा है, नॉर्मल है, एवरेज है, किस तरह का। एक तासुर उन्होंने ये कायम करना होता है और दूसरा तासुर आपने फिर कायम करना होता है अपने इंटरव्यू के दौरान। आप अपने आप को कैसे एक्सप्रेस करते हैं। तो टेक्निकली अगर हम बात करें तो कम्युनिकेशन जो है वो इंटरव्यू के लिए सबसे अहम चीज़ जो है वो कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन जो है वो आज के दौर में बहुत ही अहम हो गई है। कोई भी आप अच्छी जॉब हासिल करना चाहते हैं, आप पब्लिक सर्विस कमीशन का कोई इंटरव्यू क्लियर करना चाहते हैं, सीएसएस करना चाहते हैं, पीएमएस करना चाहते हैं, किसी कंपनी में जॉब हासिल करना चाहते हैं, तो आपकी कम्युनिकेशन जितनी स्ट्रांग होगी आपकी कामयाबी के चांसेस भी उतने ज़्यादा होंगे और उतनी तेज़ी से आप कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ते चले जाएंगे ज़िंदगी में। आपकी कम्युनिकेशन जितनी वीक है आप उतने ही कमज़ोर ठहरते हैं, आपको उतने ही लोअर लेवल की जॉब्स पे ठहरना पड़ता है, चाहे आपका एकेडमिक जितना ही स्ट्रांग क्यों ना हो। तो सबसे पहले आप अपनी कम्युनिकेशन पर वर्क कीजिए। अब कम्युनिकेशन जो है ये इसके 3 बेसिक कंपोनेंट्स हैं। पहले है नॉन वर्बल, 55% है ये टोटल कम्युनिकेशन का। दूसरा पैरा वर्बल है 38%। तीसरी जो चीज़ है वो है वर्बल 7%। यानी आप जब पैनल के सामने पेश होते हैं और आपका जो इंटरव्यू होता है, आपसे जो सवाल जवाब किए जाते हैं और उनके जो आप जवाबात देते हैं, इसका जो कम्बिनेशन है वो नॉन वर्बल, पैरा वर्बल और वर्बल पर मुश्तमिल होता है। अब ये देखते हैं कि नॉन वर्बल में कौन सी चीज़ें शामिल हैं। नॉन वर्बल में आपका गेटअप यानी आपका ड्रेस शामिल है, आपके फेशियल एक्सप्रेशंस हैं, आपका जेस्चर है, अपीयरेंस है कि आप कैसे रूम में इंटरव्यू रूम में दाखिल होते हैं, आपके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही हैं, हाथ कांप रहे हैं, कांपें टांग रही हैं, या आप बड़े ही पुरएतमाद अंदाज से रूम में एंटर होते हैं और स्माइलिंग फेस के साथ एंटर होते हैं और आप सबको सलाम करते हैं, और चेयर पर आपका बैठने का अंदाज़ कैसा है। ये सारी चीज़ें नॉन वर्बल में आती हैं। आप सवालों के जवाब में अपना जो फेशियल एक्सप्रेशन है उसको कैसे रखते हैं, ये भी नॉन वर्बल में शामिल है। और ये चीज़ें कितनी हैं, 55% है सिर्फ ये चीज़ें। तो इन पर आपने वर्क करना है, इनको आप इम्प्रूव कर सकते हैं, आप इनको बेहतर कर सकते हैं। उसके बाद जो पैरा वर्बल है वो 38% है। और पैरा वर्बल में कौन सी चीज़ है, आपका वॉल्यूम ऑफ वॉइस, यानी बोलते आप किस तरह हैं, आप कितना ऊंचा बोलते हैं या बहुत ही आहिस्ता बोलते हैं, लो बोलते हैं, तेज़ बोलते हैं, जल्दी जल्दी बातें करते हैं, या बहुत ही आहिस्ता अंदाज में बातें करते हैं, या आप एक बैलेंस्ड एक नेचुरल स्टाइल में बातें करते हैं। तो वो चीज़ पैरा वर्बल है, 38% है। और इसमें थोड़ी सी और मैं वजाहत कर दूं कि जब आप पैनल के सामने बैठे होते हैं, सवालों के जवाब दे रहे होते हैं, क्या आपका वहाँ वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई तो नहीं है, क्या रूम में बैठे हुए लोगों के साथ जो आपकी गुफ्तगू है उन तक आवाज़ क्लियरली पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही, या पहुँच रही है तो वो कहीं ज़्यादा तेज़ ना हो। वहाँ आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि इस रूम में जो 3-4 लोग हम बैठे हैं सब तक आपकी बैलेंस्ड वॉइस पहुँचनी चाहिए, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई ना हो, बहुत ज़्यादा लो ना हो, क्लियर वॉइस हो, ताकि उनको आसानी से समझ आए, उन्हें दिक्कत ना हो और नागवारियत का एहसास भी ना हो। ज़्यादा वॉल्यूम हो, ज़्यादा आवाज़ ऊंची हो तो वो नागवारियत का बायस बनती है, वो एक नेगेटिव चीज़ ठहरती है। तो उसके बाद जो है वो वर्बल है। वर्बल जो है वो सिर्फ 7% है। उसमें कौन सी चीज़ है, आपका तारुफ है, आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कैसे करवाते हैं, आप गुफ्तगू कैसे करते हैं, आपका इल्म जो है वो क्या कितना गहरा है, और इल्म का इजहार आप कैसे करते हैं, यानी आपका अल्फाज का जो किरदार है या आप कैसे बोलते हैं, आपके अल्फाज आपके चेहरे के साथ किस कदर मैच करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप कोई बात तो खुशी वाली कर रहे हैं, उसमें कुछ मिज़ाह का अंसर मौजूद है, लेकिन आपके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही हैं, तो ये मिस मैचिंग होगी, वो मैच होनी चाहिए।
تو اپنے علم کا اظہار کتنے متاثر کن انداز میں آپ کرتے ہیں اور کیسے دلائل لاتے ہیں اپنی بات کے حق میں، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ وربل ہے اور یہ 7% ہے، یعنی آپ کا جو نالج ہے، آپ نے جو پڑھ رکھا ہے اس کو صرف 7% کی ویٹیج دے گی ہے ایکسپرٹس کی طرف سے، جبکہ 55% آپ کا جو ہے نان وربل ہے اور 38% پیرا وربل ہے، اور جو دونوں مل کر بنتے ہیں 93%۔ یہ دیکھیں کہ آپ کے نالج، آپ کے ایریا آف انٹرسٹ سے ہٹ کر، آپ کی اسٹڈی سے ہٹ کر کی جو چیزیں ہیں وہ 93% ہے۔ تو آپ نے سب سے زیادہ، سب سے پہلے ان کے اوپر بھی فوکس کرنا ہے کہ آپ کا جہاں نالج آپ کا اعتماد بڑھاتا ہے، وہاں یہ چیزیں بھی آپ کے ایک سکسیسفل انٹرویو کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں۔ تو اپنا ڈریس آپ نے کیسا کرنا ہے، اس پر ہم ایک الگ ویڈیو بھی بنائیں گے۔ تو آپ کے فیشل ایکسپریشن میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کا جسچر، فیشل ایکسپریشن، آپ کا جو فیس ہے، وہ ساری چیزیں نیچرل ہونی چاہیے، بالکل نیچرل سٹائل میں۔ کہیں ان کو یہ فیل نہ ہو کہ آپ تھوڑا سا اوور ایکٹنگ کا شکار ہو رہے ہیں یا آپ لوز کر رہے ہیں اپنا کانفیڈینس، آپ کے ہاتھ جواب دیتے ہوئے کانپ رہے ہیں۔ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے اور ان کے لیے آپ نے پریکٹسز کرنی ہے کہ گھر میں آپ ہیں، آپ روم میں انٹر ہوتے ہیں، آپ روم میں بار بار انٹر ہوں، آئیں جائیں، پھر چیئر پہ بیٹھیں، اس کی ویڈیو بنائیں کہ آپ چیئر پہ کیسے بیٹھتے ہیں، آپ اپنے دوستوں کے ساتھ گفتگو کریں مختلف موضوعات پر، ان کی ویڈیوز بنائیں، خود بیٹھ کر اپنی مختلف جو آپ کے انٹرویو سے ریلیٹڈ ممکنہ سوالات ہیں ان کے جوابات دیں اور ان کی ویڈیوز بنائیں کہ آپ کیسے بول رہے ہیں، آپ کا چہرے کا جو ایکسپریشن ہے وہ کتنا اس کے ساتھ دے رہا ہے، کتنا میچ کر رہا ہے۔ ان چیزوں کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے، مرر کے سامنے کھڑے ہو جائیں، وہاں آپ بولیں اور اپنی پریکٹس کریں۔ یہ جو پریکٹسز ہیں یہ آپ کو بہت بینیفیشل ثابت ہوں گی اور ان کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے، کم از کم 2 ویکس 3 ویکس، جتنا آپ کے پاس ٹائم ہے مسلسل پریکٹس کریں۔ چیئر پہ بیٹھنے کا سٹائل دیکھیں کہ کیسے بیلنسڈ سٹائل ہے، آپ کیسے بیٹھتے ہیں، کیسے اٹھتے ہیں، کیونکہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انٹرویو جو ہے یہ آپ کا روم ٹو روم ایکٹیویٹی ہے، یعنی روم میں انٹر ہوتے ہیں انٹرویو کے لیے آپ، اور پھر انٹرویو کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ روم سے باہر نکلتے ہیں، یہاں تک کا جتنا پروسیس ہے سارا پینل آبزرو کر رہا ہوتا ہے۔ تو آپ نے ان چیزوں پر خاص طور پر فوکس کرنا ہے اور ان کے لیے آپ نے پریکٹسز کرنی ہیں۔ اور پینل کے حوالے سے بھی ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ پینل عام طور پر 3 سے 4 لوگوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک جو PPSC کا ممبر ہوتا ہے وہ چیئرمین آف دا پینل ہوتا ہے، باقی متعلقہ شعبوں کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، بعض اوقات ایک سائیکالوجسٹ بھی وہاں بیٹھا ہوتا ہے جو جنرل نالج ریلیٹڈ بعض سوالات کرتا ہے اور وہ آپ کو مسلسل جج کر رہا ہوتا ہے کہ آپ سوالات کے جوابات کیسے دے رہے ہیں۔ تو یہ جو انٹرویو ہوتا ہے اس میں ماحول بہت ہی اچھا ہوتا ہے، وہ آپ کو صرف چیک کر رہے ہیں، ان کی آپ کے ساتھ کوئی کسی قسم کی انمیٹی نہیں ہے، وہ آپ کو ٹیز کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے۔ اگر وہ اس طرح کا ماحول بنتا ہے تو وہ آپ کا کانفیڈنس چیک کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم اس کے اوپر بھی ایک الگ ویڈیو میں تفصیلی طور پہ بات کریں گے۔ تو ایک اور بات کہ جیسے نیوز کاسٹرز آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کسی کی موت کی خبر بھی دے رہے ہوں تو ان کے چہرے پر ایک سمائل ہوتی ہے، یعنی کہ میں نے بہت دفعہ دیکھا ہے کہ کسی کی ڈیتھ کی نیوز چل رہی ہے اور وہ اپنے چہرے پر سمائل رکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جب غم کی خبر ہے تو اس کے چہرے کے اوپر سمائل یہ جواز نہیں بنتا، لیکن چونکہ ہمارے ہاں کمیونیکیشن پر اتنا ورک نہیں کیا جاتا تو ان کو صرف یہ تو سکھا دیا جاتا ہے کہ آپ نے اسپیلنگ فیس کے ساتھ نیوز پڑھنی ہے، یہ نہیں بتایا جاتا کہ نیوز کی نوعیت کے مطابق بھی آپ کے فیشل ایکسپریشن چینج ہونے چاہیے۔ تو یہ سب سے اہم سیکرٹس ہیں کمیونیکیشن کے، اور سکسیسفل کمیونیکیشن لیڈس ٹو سکسیسفل انٹرویو۔ آئی ہوپ کہ آپ کے لیے اس میں سے بہت سی باتیں بینیفیشل ہوں گی، ان کے لیے آپ پریکٹسز کیجیے۔ آپ کو کسی قسم کی اس ریلیٹڈ کوئریز ہوں تو آپ کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کیجئے، میں آپ سے ان کے جو مختلف جوابات ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ انٹرویو کے لیے جو وربل ہے، وربل حصہ جو ہے اس کے 4 C's کون سی ہیں یا 4 سیکرٹس کون سے ہیں۔ تو ملتے ہیں جلد ہی اگلی ویڈیو میں۔